बुलेटिन का आगाज करते हैं। आगाज में आपको बताते हैं कि बड़ी ईद पर आवाम को महंगाई का बड़ा तोहफा। तब्दीली हुकूमत ने गरीब के लिए गाड़ी का पहिया चलाना मुश्किल कर दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। पेट्रोल की कीमत में ₹3.86 इजाफा। हाई स्पीड डीजल की कीमत में ₹5 फी लीटर इजाफा। मिट्टी का तेल ₹5.97 महंगा। लाइट डीजल ऑयल ₹6.62 फी लीटर महंगा। वजारत खजाना ने कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। तो आपको बता रहे हैं, बड़ी ईद पर आवाम को महंगाई का बड़ा तोहफा मिल गया। तब्दीली हुकूमत ने गरीब के लिए गाड़ी का पहिया चलाना भी मुश्किल कर दिया है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। पेट्रोल की कीमत में ₹3.86 इजाफा। हाई स्पीड डीजल की कीमत में ₹5 फी लीटर इजाफा हुआ। आपको बताते चलें कि वजारत खजाना ने कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। लाइट डीजल ऑयल ₹6.62 फी लीटर महंगा। मिट्टी का तेल ₹5.97 महंगा, जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत में ₹5 फी लीटर इजाफा किया गया। गुर्बत दूर करने के दावेदार गरीब ही खत्म करने लगे। महंगाई ने ईद की खुशियां फीकी कर दी। मुल्तान में आटा और चीनी की कीमतों को पड़ लग गए। रिपोर्ट करेंगी सुहेरा तारिक। ईद उल अजहा से कबल आटा और चीनी की कीमतें भी बढ़ गई हैं। चीनी 90 से ₹92 फी किलो में फरोख्त की जा रही है। ₹20 फी किलो आटे की कीमत ₹1020 तक पहुंच गई। हुकूमत की जानिब से 20 किलो आटे का रेट ₹860 मुकर्रर किया गया है। पहले 70 रुपए किलो थी, 90-92 किलो होगी। अब आटा इतना महंगा हो गया है, गरीब बंदा कहाँ जाए, गरीब कहाँ मरे बंदा। अशिया खुरोनोश की कीमतें बढ़ने से शहरी परेशान हो गए हैं। शहरियों का कहना है कि महंगाई ने जीना मुश्किल कर दिया है। जब भी कोई खान साहब नोटिस लेते हैं तो फिर चीज ऊपर ही जाती है, नीचे नहीं आती। चीनी का रेट 2 माह पहले 70 था, अब 92 हो गया है। हम 88 हमें पड़ रही है मंडी से, और खर्चा डाल के 90 तो हमें पड़ती है। अब हम बताएं, हम अपना ₹2 मुनाफा लेकर 92 रुपए बेच रहे हैं। दूसरी जानिब दुकानदारों का कहना है कि चीनी मंडी से ₹80 फी किलो में मिल रही है। कैमरामैन मोहम्मद रिजवान के साथ सुहीरा तारिक, मुल्तान। बुजदार हुकूमत गिरां फरोशों के आगे बेबस। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में गिरां फरोश माफिया सरगर्म। अदरक ₹400 फी किलो फरोख्त होने लगा। लहसुन 240, लीमू 120 और टमाटर ₹60 किलो में फरोख्त होने लगे। रिपोर्ट करेंगी अलिशबा से। ईद करीब आते ही सब्जियों के रेट्स में दुगना इजाफा हो गया। शहरी सब्जियों की कीमतों में इजाफा होने पर परेशान हैं। हर खाने में इस्तेमाल होने वाला अदरक ₹400 किलो फरोख्त होने लगा। लहसुन 240, लीमू 120 और टमाटर ₹60 किलो फरोख्त हो रहे हैं। मैं आज आई हूँ, मैंने कभी सब्जी लेके आऊँ, और टमाटर वो कह रहा है कि ₹100 किलो। पहले इतनी महंगाई नहीं थी, अब तो बहुत ही ज्यादा महंगाई। शहरियों का कहना है कि ईद के लिए सब्जियां लेने आए थे, मगर कीमतें सुनकर हैरान रह गए। एक हफ्ते के अंदर अंदर कीमतों में दुगना इजाफा हुआ है। दूसरी जानिब दुकानदारों का कहना है कि मंडी से ही सब्जियां ज्यादा कीमतों में मिल रही हैं, वो सस्ती कैसे बेचें। कैमरामैन मोहम्मद रिजवान के साथ अलिशबा आसिफ, मुल्तान। और ईद से कबल महंगाई के तूफान की आमद की रवायत बरकरार है। टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, हरा धनिया और लीमू सबकी कीमतें बढ़ गई हैं। रिपोर्ट करेंगे आसिम सिद्दीक। कीमतें कंट्रोल कौन करेगा, निर्खनामा किधर गया। ईद आई और तमाम इंतजामिया गायब। कीमतों को कंट्रोल करने वाले इदारे भी चुप तान कर सो गए। सब्जियों की कीमत में रोज बरोज इजाफा हो रहा है। ईद से कबल हर सब्जी महंगी से महंगी तर हो गई है। अदरक की कीमत में ₹80 फी किलो के इजाफे के साथ ₹480 फी किलो में फरोख्त हो रही है। हरी मिर्च की कीमत में ₹100 फी किलो इजाफे के साथ ₹200 फी किलो हो गई है। लीमू की कीमत में भी ₹50 इजाफे के साथ ₹200 फी किलो में फरोख्त हो रहा है। टमाटर की कीमत सिर्फ 3 दिन में दुगना होकर ₹120 फी किलो हो गई। प्याज की कीमत भी बढ़कर ₹50 फी किलो और हरा धनिया की घट्टी ₹300 में दस्तयाब है। शहरी भी महंगी सब्जियां खरीदने पर शिकवा कुना है। पूरे शहर में किसी भी जगह पे रेट लिस्ट नजर नहीं आ रही, और आम दिनों में तो रेट लिस्ट नजर आती है। हालांकि ईद के दिनों में रेट लिस्ट नजर आनी चाहिए, वही चीज नहीं है। और ईद के मौके पे आकर हमें हर चीज महंगी मिलती है। हालांकि और किसी भी जगह पे कोई भी त्योहार हो, चीज सस्ती बनती है। हमारे मुसलमानों की ईद के मौके पर ही चीजें महंगी मिलती हैं। शहरियों का कहना है कि सब्जियों और फलों की कीमत कंट्रोल करने की जिम्मेदारी मार्केट कमेटी की है, मगर ईद पर मार्केट कमेटी के मुकर्ररा करदा निर्ख नजर आते हैं और न ही उनकी तरफ से कोई अमली इकदाम किए जाते हैं। तो बड़ी ईद सब्ज मसालों की कीमतें बढ़ने के बायस फीकी पड़ने लगी। अदरक, लहसुन, प्याज और टमाटर की कीमतों में इजाफे से कुर्बानी के गोश्त का मजा दोबाला होने से महरूम होने का खदशा बढ़ गया। रिपोर्ट कर रहे हैं ब्यूरो चीफ तैयब सैफ। ईद उल अजहा के आते ही सब्ज मसालाजात की कीमतों में भी इजाफा हो गया। मुफ्त में मिलने वाला धनिया और सब्ज मिर्चें अब ₹170 फी किलो में फरोख्त होने लगी। अदरक और लहसुन की कीमतों को भी पर लग गए। अदरक मंडी में ₹440 फी किलो फरोख्त होने लगा। अदरक आज का रेट है ₹440 किलो, मंडी का रेट।
मैं कल ये कहता 400 रुपये किलो, तो आज मैं अपने हिसाब से जो बाजार का रेट है मैंने निकाला हुआ है 440 रुपये किलो का। टमाटर की कीमत 120 रुपए, जबकि दीगर सब्जियां महंगी होने से भी शहरी परेशान हैं। शहरियों का कहना था कि जब भी कोई त्योहार आता है तो कीमतों में खुद ब खुद इजाफा हो जाता है। इंतजामिया कीमतों पर अमल दरामद करवाने में नाकाम हो जाती है और शहरी मुनाफाखोरों के हाथ चढ़ जाते हैं। ईद नजदीक आने के बाद वो महंगी हो गई हैं सब्जियां और भी ज्यादा। पहले कद्दू सस्ते थे, अब 40 रुपए का एक कद्दू एक दाना मिला है। टमाटर भी महंगे हो गए, पहले टमाटर 10-15 रुपए किलो थे, अब 60-70-80 रुपए किलो है पड़े टमाटर। दुकानदारों का कहना था कि सब्जी मंडी से महंगी सब्जियां मिलती हैं, वो सस्ती बेचने से कासिर हैं। ईद पर सब्ज मसालों की तलब में इजाफा होता है, जिसके बाइस कीमतें बढ़ जाती हैं। कैमरामैन अकरम शहीन के साथ तैयब सैफ, बहावलपुर। ईद से एक रोज पहले मुल्तान में ताजरों ने मार्केट्स जुजवी तौर पर खोल दी। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मार्केट्स खुली रही। इसी पर रिपोर्ट करेंगे माहिर इमरान। कोरोना के खदशात के बायस हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन का फैसला किया गया था, जिसके बावजूद ईद से एक रोज कबल मुल्तान के बाजारों में ताजरों ने जुजवी तौर पर दुकानें खोल दी। ताजिर बरादरी का कहना था कि हुकूमती फैसलों ने ताजिर बरादरी को माशी तौर पर बहुत नुकसान पहुँचाया है। अब रश नहीं है, क्योंकि इतवार के बाद जो दिन आया था उसमें लॉकडाउन खुल गया था, फिर लॉकडाउन लग गया, दोबारा काम नहीं हुआ, बाजार में सुनाटे हैं। मुल्तान में हुसैन आगाही बाजार, घंटा घर चौक, 14 नंबर चुंगी, गुलशन मार्केट, मुमताजाबाद और इर्द गिर्द के बाजारों को जुजवी तौर पर खोला गया, लेकिन ईद से एक रोज पहले शहरियों की शॉपिंग करने की तादाद कम नजर आई। आवाम हमारी इतनी परेशान हो गई लॉकडाउन के अंदर, और अर्जेंट लॉकडाउन लगाए इन्होंने, 2 दिन हमारे खराब करवाए हुए हैं। अब ताजी मजदूरी करने वाला कहाँ जाए। शहर में मेडिकल स्टोर और अशियाए खुर्दोनोश की दुकानें खुली रहीं। ताजरों का कहना था कि हुकूमत की जानिब से ईद के दिनों में लॉकडाउन लगाकर रोजगार बंद कर दिया गया है, जिससे कारोबार को नुकसान हुआ है। कैमरामैन अब्दुल रहमान के साथ महार इमरान नवाज, मुल्तान। ईद कुर्बान पर रहीमिया खान की ताजिर बरादरी ने जुजवी तौर पर मार्केटें खोल ली। शहरियों ने जमकर ईद की शॉपिंग की। रिपोर्ट करेंगे आमिर भट्टी। ईद से सिर्फ एक रोज कबल रहीम यार खान के शहरी शॉपिंग के लिए बाजारों में पहुंच गए। ताजिर बरादरी ने हुकूमती लॉकडाउन के फैसले की खिलाफ वर्जी करते हुए जुज़ी तौर पर दुकानें खोली। शहरियों का कहना था कि हुकूमत को 1 माह कबल लॉकडाउन करना चाहिए था। लॉकडाउन के बायस आधी दुकानें बंद होने से शॉपिंग मुकम्मल नहीं कर पाई। जैसा कि कल ईद है, मेरी बाकी शॉपिंग तो सारी कंप्लीट हो गई है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर लॉकडाउन हो गया, बाकी सारी शॉपिंग तो मुकम्मल है, बस ईद का जूता लेना बाकी था। अब कुछ तो शॉप्स तो खुली हुई हैं, कुछ शॉप्स जो हैं वो बंद हैं। ईद से एक रोज कबल वक्त कम और मुकाबला सख्त के मनाजिर दिखाई दिए। किसी ने ईद की शॉपिंग मुकम्मल कर ली तो कोई बाजारों में शॉपिंग करता दिखाई दिया। ताजिर बरादरी कहती है कि हुकूमत को चाहिए कि ताजिरों पर रहम करे और लॉकडाउन का फैसला वापस ले। कैमरामैन गुलाम मुस्तफा के साथ आमिर भट्टी, रोही, रहीम यार खान। सफाई कंपनी मुल्तान का ऐसा इकदाम। ईद पर शहरियों की आगाही के लिए 14 कैंप कायम कर दिए। मुआविन खसूसी वजीर आला पंजाब जावेद अख्तर अंसारी कहते हैं आलाइशें उठाने के लिए कंपनी ने जबरदस्त तैयारी कर रखी है। रिपोर्ट करेंगे रजा मलिक। मुआविन खसूसी जावेद अख्तर अंसारी, तर्जुमान वजीर आला नदीम कुरैशी और डिप्टी कमिश्नर आमिर खटक ने कैंप्स का दौरा किया। इस मौके पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मोहम्मद तैयब खान और सीईओ अब्दुल लतीफ खान भी उनके हमरा थे। जावेद अख्तर अंसारी का कहना था कि डिप्टी कमिश्नर आमिर खटक इस ईद पर भी अहले मुल्तान के दिल जीतेंगे। मुख्तसर अरसे में वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ने अपना इमेज बेहतर बनाया। मैं अपने हल्के में सफाई की खुद मॉनिटरिंग करूंगा। हमारी कल भी मीटिंग हुई है खटक साहब के साथ, डीसी साहब के साथ, सारे ही हम पार्लियामेंट एरिया में बैठे थे, तो वहाँ यही हुआ था कि हम इंशाअल्लाह कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। मगर सबसे अहम बात यह है कि शहरी जो है वो हमारे साथ पूरे अमले के साथ तामन करेंगे तो सफाई का जो इंतजाम है इंशाअल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएगा। डिप्टी कमिश्नर ने कंपनी इंतजामिया को आलाइशों के घर घर बैग तकसीम करने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि रात तक हर सेक्टर में मतलूबा मशीनरी पहुंचा दी जाए और वर्करों को लंच कैंप ऑफिस में दिया जाए। मैं रिक्वेस्ट करूंगा मुल्तान के अवाम से, जिस तरह अंसारी साहब ने रिक्वेस्ट किया कि अमले के साथ ताउन करें, हम आपकी खिदमत के लिए हम वक्त अवेलेबल है। आज भी मेरा पूरा स्टाफ फील्ड में है, मैं खुद भी फील्ड में हूँ और आज जहाँ जहाँ जो हमने इंतजाम किए हैं उसको देख रहे हैं, चेक कर रहे हैं। सीईओ अब्दुल लतीफ खान ने बताया कि कैंप निश्तर, गुलगश्त, घंटाघर, हाफिज जमाल, ईदगाह, चौक कुम्हारावाला, समीजाबाद, पाक गेट, चौक शहीदा, जिन्हा पार्क, मुमताजाबाद, डबल फाटक, गल्ला गुदाम और चौक शाह अब्बास में कायम किए गए हैं, जहां से शहरियों को बैग्स भी दिए जा रहे हैं। कैमरामैन आमिर शाह के साथ रजा मलिक, मुल्तान। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। आपको बताएं कि ईद पर रहीमिया खान को ताफुन से बचाने और सफाई रखने के लिए डिप्टी कमिश्नर अली शहजाद ने शॉपिंग बैग तकसीम किए। डिप्टी कमिश्नर का कहना है कि शहर को साफ रखने के लिए 12,000 से ज्यादा बैग तकसीम किए जा रहे हैं।
ضلع انتظامیہ نے شہر بھر میں عید الاضحیٰ پر صفائی کے جامع پلان پر عمل درآمد شروع کر دیا۔ ڈپٹی کمشنر علی شہزاد نے میونسپل کارپوریشن کے عملے اور تحریک انصاف کے رہنماؤں کے ساتھ شہر کے مختلف علاقوں میں جانوروں کی علائشوں کے لیے بیگ تقسیم کیے۔ ڈپٹی کمشنر علی شہزاد کا کہنا تھا کہ پہلی مرتبہ شہری علاقوں کے ساتھ ساتھ دیہی علاقوں میں بھی توجہ دی جا رہی ہے۔ صفائی کے لیے 12,000 سے زائد بیگ تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ یہ ویسٹ کلیکشن بیگز ہیں جو ہم ابھی یہاں پہ ہم نے سمبولکلی اپنے سٹاف میں بھی ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں، جو سینیٹیشن سٹاف جا کے ڈور ٹو ڈور جن جن گھروں میں قربانی کے جانور آئے ہوئے ہیں وہاں پہ ڈسٹریبیوٹ کرے گا۔ وہاں ڈیڈیکیٹڈ مشینری اور HR بھی ہم نے رینٹ کر کے ان علاقوں کی صفائی کے لیے موجود کی ہے۔ تحریک انصاف کے رہنماؤں کا کہنا تھا کہ شہر کی صفائی کے لیے میونسپل کارپوریشن کے عملے کے ساتھ شہریوں کے تعاون کی بھی ضرورت ہے۔ تقریباً ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہر گھر تک یہ بیگ پہنچے اور ان کی بیری کرنے کا بھی انتظام کیا ہوا ہے، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ 3 دن نیکسٹ جو ہے وہ کارپوریشن کے عملے کے ساتھ مل کے کام کریں گے۔ شاپرز تقسیم کیے گئے ہیں تاکہ لوگ اپنے گھروں میں جن کو قربانی کر رہے ہیں وہ علائش جو ہے باہر پھینکتے ہیں تو اس سے سارا شہر خراب ہو جاتا ہے۔ اس سے بہتر ہے کہ وہ شاپر میں ڈال کے رکھیں، میونسپل کمیٹی کا نمائندہ آئے گا اور وہاں سے اٹھا کے لے جائے گا۔ عید الاضحیٰ کے صفائی پلان میں ہیوی مشینری بھی استعمال کی جا رہی ہے۔ صفائی کے لیے انتظامات کو مانیٹرنگ اور عوامی شکایات کے لیے ڈسٹرکٹ کنٹرول روم بھی قائم کیا گیا ہے۔ کیمرامین انور سہیل کے ساتھ عاصم صدیق روحی، رحیم یار خان۔ اور خانیوال انتظامیہ متحرک ہو گئی، علائشوں کو ٹھکانے لگانے کے لیے شہریوں میں شاپنگ بیگز تقسیم کر دیے۔ عید کے دوران صفائی ستھرائی کے حوالے سے آگاہی بھی دی گئی۔ رپورٹ کریں گے ندیم مغل۔ عید الاضحیٰ پر سب سے بڑا مسئلہ علائشوں کو ٹھکانے لگانا اور صفائی ستھرائی کا ہوتا ہے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اکرام ملک اور اسسٹنٹ کمشنر شبیر احمد ڈوگر نے رہائشی علاقوں اور مویشی منڈی میں شاپنگ بیگز تقسیم کیے۔ اس موقع پر ضلع انتظامیہ نے شہریوں کو صفائی ستھرائی کے حوالے سے آگاہی بھی دی۔ کمپلینٹ سینٹرز اسٹیبلش کیے گئے ہیں، واٹس ایپ نمبر دیے گئے ہیں، اور کوشش یہ ہے کہ انشاءاللہ اس عید کے اوپر صفائی ستھرائی کے 100% بہترین اقدامات کیے جائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جیسا کہ آپ نے ابھی یہ دیکھا ہے ادھر کہ ہاؤس ٹو ہاؤس بھی گھروں میں جا کر بھی، اور اس کے علاوہ منڈیوں کے اندر بھی جو لوگ جانور خرید رہے ہیں قربانی کے لیے ان کو بایو ڈیگریڈیبل بیگز ادھر دیے گئے ہیں تاکہ یہ کہ علائشیں بہتر طریقے سے اس کو ٹھکانے لگایا جائے۔ ہم نے ان کو ایریاز اسائن کر دیے ہیں، یہ اپنے اپنے ایریا میں ایک تو جو بیگز جو تقسیم کریں گے، اس کے علاوہ صفائی کے حوالے سے بھی جو ٹائیگرز ہیں وہ پوائنٹ آؤٹ کریں گے، اور ہمارا میونسپل کمیٹی کا عملہ اس کو فوری طور پہ جو کمپلینٹ ہوگی اس کو ریموو کرے گا۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ ضلع انتظامیہ کے اس اقدام سے صفائی ستھرائی کے نظام میں بہتری آئے گی۔ جی، ضلع انتظامیہ کی اور میونسپل کمیٹی کی طرف سے ہمیں بیگ دیے گئے ہیں کہ جس میں ہم جانوروں کی جو علائشیں ہیں وہ اس میں ڈالیں گے تاکہ گندگی نہ پھیلے۔ یہ ہم ان انتظامیہ کے بڑے مشکور ہیں۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا کہ شہری علائشوں کو شاپنگ بیگز میں ڈال کر میونسپل کمیٹی کی جانب سے بنائے گئے پوائنٹس تک پہنچائیں۔ شکایت کی صورت میں ہیلپ لائن پر کال کریں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ محمد ندیم مغل، روحی، خانیوال۔ پولیس کے آئے روز کرپشن کے میگا سکینڈل سامنے آنے پر پولیس کے اکاؤنٹنٹس تبدیل کرنے کا فیصلہ۔ IG پنجاب کی ملتان سمیت پنجاب بھر میں کوئی بھی اکاؤنٹنٹ جاری کردہ SOPs کے خلاف تعینات نہ کرنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ فنڈز کے شفاف استعمال کے حوالے سے تفصیلات بھی طلب کر لی۔ اسی پر رپورٹ کریں گے علی ساہی۔ کبھی گجرات پولیس میں پیٹرول کی مد میں کروڑوں کے فنڈز کی خرد برد، کبھی ٹریفک ہیڈ کوارٹر میں کرپشن میں اکاؤنٹنٹ ملوث، تو کہیں ساہیوال میں اکاؤنٹنٹ نے چالاکی سے کروڑوں روپے خرد برد کر لیے۔ ایسے کیسز کو مد نظر رکھتے ہوئے IG پنجاب نے صوبے بھر میں اکاؤنٹنٹ کی تعیناتی کے وقت 2014 کے SOPs پر عمل درآمد کا حکم دیا ہے۔ عرصہ دراز سے تعینات اکاؤنٹنٹس کو تبدیل کرنے کے احکامات بھی جاری کیے گئے ہیں۔ کسی بھی جونیئر کلرک اور سپرنٹینڈنٹ کو اکاؤنٹنٹ تعینات کرنے سے روک دیا گیا ہے، جبکہ 2 سال کا اکاؤنٹنٹ کورس مکمل نہ کرنے والے سینئر کلرک اور اسسٹنٹ کو بھی تعینات نہیں کیا جا سکتا۔ IG پنجاب کے مطابق جو اہلکار مختلف یونٹس یا ایک ہی پوسٹنگ میں 6 سال اکاؤنٹنٹ تعینات رہے ہیں ان کو دوبارہ تعینات نہ کیا جائے۔ AIG فائنانس نے لاہور سمیت پنجاب بھر میں اکاؤنٹنٹس کی تعیناتی کے تمام ریکارڈ کے لیے مراسلہ بھجوا دیا ہے، جبکہ 15 اگست تک CPO رپورٹ بھجوانے کا حکم دیا گیا ہے۔ اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر پناہ گاہوں کے انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر ملتان عامر خٹک کہتے ہیں جنرل بس اسٹینڈ پر بنائی گئی پناہ گاہ میں تمام بنیادی سہولیات فراہم کر دی گئی ہیں۔ رپورٹ کریں گے رسا ملک۔ ڈپٹی کمشنر ملتان عامر خٹک نے جنرل بس سٹینڈ میں قائم پناہ گاہ کا دورہ کیا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو طیب خان اور ایڈمنسٹریٹر جنرل بس سٹینڈ کامران بخاری بھی ان کے ہمراہ تھے۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر نے روہی سے گفتگو میں کہا کہ پناہ گاہوں کا قیام حکومت کا انتہائی احسن اقدام ہے۔ پناہ گاہ میں موجود سہولتوں میں مزید اضافہ کیا جائے گا۔ کوشش کریں گے، لیکن چیف منسٹر صاحب نے اسپیشلی انسٹرکشنز دی ہیں
کہ جتنے ڈپٹی کمشنرز ہیں وہ خود جائیں اپنے ضلعوں میں جہاں جہاں پہ پناہ گاہ اسٹیبلشڈ ہیں اس کو دیکھ لیں، اس میں فیسلٹیز دیکھ لیں، لوگوں سے ملاقات کر لیں تاکہ کوئی کمی نہ ہو کسی کو۔ ڈپٹی کمشنر کا مزید کہنا تھا کہ جنرل بس سٹینڈ میں سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ کے تعاون سے دوسری پناہ گاہ بھی تعمیر کی جا رہی ہے۔ سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ کو 1 کنال زمین جنرل بس سٹینڈ نے فراہم کر دی ہے۔ جنرل بس سٹینڈ ملتان میں ملک کے کونے کونے سے روزانہ ہزاروں مسافر آتے ہیں۔ پناہ گاہ ہے جو کہ 1 سال سے زیادہ اس کو ہو گیا، ہم اس کو مینٹین کر رہے ہیں، یہاں پہ جنرل بس سٹینڈ کے پریمیسز میں اسٹیبلشڈ ہے، اور اس کو انشاءاللہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارا جو پرماننٹ اسٹرکچر ہے ساتھ میں، جہاں پہ ایک ڈپارٹمنٹ نے اس کو یوٹیلائز کیا ہوا ہے، اس کو بھی ریکویسٹ کی گئی ہے کہ اس کو ہینڈ اوور کریں واپس بس سٹینڈ کو، تاکہ اس کو ہم پرماننٹلی پناہ گاہ میں کنورٹ کر سکیں۔ اس موقع پر ایڈمنسٹریٹر جنرل بس سٹینڈ کامران بخاری نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ ضلعی انتظامیہ کے زیر انتظام پناہ گاہ میں 75 افراد کی رہائش کے انتظامات موجود ہیں۔ پناہ گاہ میں قیام کرنے والوں کو 3 وقت مفت کھانا فراہم کیا جاتا ہے۔ کیمرامین عامر شاہ کے ساتھ رضا ملک، ملتان۔ ملتان سے ہی آپ کو بتائیں گے، چاند رات پر ون ویلنگ کرنے والے منچلوں کی خیر نہیں، ٹریفک پولیس نے 50 رکنی اینٹی ون ویلنگ اسکواڈ تشکیل دے دیا۔ رپورٹ کریں گے ماہر عمران۔ چاند رات پر ون ویلنگ کرنے والے منچلے ہو جائیں ہوشیار۔ چیف ٹریفک آفیسر ہما نصیب نے چاند رات اور عید کا سیکیورٹی پلان جاری کر دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ شہری ٹریفک کی روانی بہتر بنانے کے لیے وارڈنز کا ساتھ دیں۔ ہم لوگوں نے پورا ٹوٹل پلان بنایا ہوا ہے، ون ویلنگ اسکواڈ جو ہے اس میں اس دفعہ ہم لوگوں نے اس پہ جو ہے ہماری جو ہے اسٹرینتھ ہے اس کو ہم نے ڈبل ٹرپل کر دی ہے۔ اس دفعہ ہم لوگوں نے آر پی صاحب نے، سی پی صاحب نے ہمیں انسٹرکشن دی ہیں کہ اب تمام فلائی اوور جتنے ہیں ان کو پلگ کر۔ سی ٹی او کا کہنا تھا کہ ٹریفک وارڈنز کی چھٹیاں منسوخ کر دی گئی ہیں۔ شہر میں فلائی اوور سمیت اہم مقامات پر سفید پرچات میں ملبوس خصوصی ٹیم ون ویلرز کو قانونی شکنجے میں لائے گی، جبکہ 50 رکنی اینٹی ون ویلنگ اسکواڈ کریک ڈاؤن جاری رکھے گا۔ ہمارا 80 سے 100 کے قریب ہمارا اسکواڈ ہے جو ہم نے اس کو تشکیل دیا ہے ویلرز کے لیے۔ اس میں ہمارے سول پرچات میں بھی ڈیوٹیز ہوں گی، اس میں انسپیکٹر بھی شامل ہیں، وارڈن شامل ہیں، ہمارے کانسٹیبل شامل ہیں، اور جو کہ فوکس کریں گے مختلف اسپیسیفک ایریاز پہ جہاں ہمیں اسمیل ہوگی کہ یہاں ویلرز جو ہے یہاں ویلنگ کریں گے۔ بکر منڈی اور مذہبی اجتماعات پر لفٹر موجود رہیں گے، جبکہ موٹر سائیکل سواروں کو فلائی اوورز پر نہیں جانے دیا جائے گا۔ سی ٹی او ہما نصیب نے کہا کہ شہری ون ویلرز کے خلاف شکایت کے لیے ہیلپ لائن 1915 پر رابطہ کریں۔ کیمرامین عبدالرحمان کے ساتھ ماہر عمران نواز، ملتان۔ اور عید کی خوشیاں ایک طرف مگر احتیاط بھی ضروری ہے۔ عید پر زیادہ گوشت کھانا صحت کے لیے اچھا نہیں۔ ڈاکٹرز کی جانب سے عوام کو احتیاط برتنے کا مشورہ دیا گیا۔ بڑی عید کی بڑی خوشیاں منانی ہیں مگر احتیاط کے ساتھ۔ ڈاکٹرز نے شہریوں کو زیادہ گوشت نہ کھانے کی ہدایت جاری کر دی۔ ڈاکٹرز کے مطابق زیادہ گوشت کھانے سے بلڈ پریشر، کولیسٹرول اور شوگر کی بیماریاں بڑھ سکتی ہیں۔ تو بہت زیادہ گوشت خوری نہ کیجیے گا، اس سے آپ کو بلڈ پریشر ہی بڑھ سکتا ہے، آپ کے لحمیات کی وجہ سے ہائپر کولیسٹرولیمیا ہو سکتا ہے، کولیسٹرول بڑھ سکتا ہے، جس کی وجہ سے شوگر کے مریض خاص طور پہ بہت احتیاط سے جو ہے نا وہ گوشت کا استعمال کریں۔ ڈاکٹرز کے مطابق اگر پہلے دن گوشت کا استعمال زیادہ کیا جائے تو اگلے دن دال اور سبزی کھائی جائے، ورنہ صحت کو نقصان پہنچے گا۔ گوشت کے ساتھ کولڈ ڈرنک کا استعمال نہ کیا جائے۔ اگر آپ نے پہلے دن آپ لوگوں نے نہر کر لیا ہے، گوشت کھا لیا، دوسرے دن کوشش کریں کہ سبزی اور رات میں دال کو استعمال کریں۔ باقی یہ ہے کہ اس کے ساتھ کولڈ ڈرنکس وغیرہ کا استعمال کم سے کم کریں۔ ڈاکٹرز کی جانب سے کورونا سے بھی بچنے کے لیے سماجی فاصلہ رکھنے کو کہا گیا ہے۔ زیادہ سماجی اجتماعات میں جانے سے گریز کرنے کو کہا گیا تاکہ شہری اپنے اور اپنے گھر والوں کی حفاظت کر سکیں۔ کیمرامین محمد رضوان کے ساتھ الشفا آصف، ملتان۔ آپ کو بتائیں کہ وسیب ڈیولپمنٹ فورم ملتان کے زیر اہتمام تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ شرکا نے مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح کی 127ویں سالگرہ پر کیک کاٹا۔ رپورٹ کریں گے وسیم شہزاد۔ مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح کی سالگرہ کی تقریب سماجی رہنما ملک یوسف کی رہائش گاہ پر منعقد کی گئی۔ تقریب میں چیئرمین سوشل ترقیاتی گروپ ملک محمد یوسف، شیخ صلاح الدین، صدر پیپلز پارٹی خواتین ونگ ملتان عابدہ بخاری، بابر وارسی، مظہر جاوید، مشرف قریشی، سینئر نائب صدر ملک فیڈریشن پاکستان ملک عمران یوسف نے شرکت کی اور کیک کاٹا۔ عقیدت و احترام سے میری رہائش گاہ پر مناتے ہیں اور میری دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کو دن دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے اور قائد اعظم اور ان کی ہمشیرہ مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح کو
कब्र में जन्नत में आला मकाम अता फरमाए। मुकर्ररीन का कहना था कि मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने सारी जिंदगी जमहूरियत की सरबुलंदी के लिए काम किया, दौरे जहालत में खवातीन को शऊर दिया और पाकिस्तान के हसूल के लिए किरदार अदा किया। दिन की निस्बत से हर माँ को मादर मिल्लत के नक्शे कदम पर चलते हुए अपनी औलाद की तरबियत करनी चाहिए ताकि इस मुल्क में मजीद खुशहाली आ सके। तकरीब में नईम इकबाल नईम, मियां माजिद, मतलूब बुखारी, सैयद मोहम्मद अली रिजवी भी शरीक हुए। कैमरामैन मुगीज शाह के साथ वसीम शहजाद, मुल्तान।